नाज़रीन, सोने ने तो इंतहा कर दी है। सोने की कीमतें आसमान को छू रही हैं। और आज का अगर आपको बताऊं तो आज और कल में ये इसी तरह आगे आगे जा रहा है। आज सोने ने एक नई तारीख बना दी कीमत के लिहाज से। अब अगर उसके इंटरनेशनली देखें तो सोना जो है वो $25 पर आउंस आज बढ़ा है। $25 इंटरनेशनली। वहाँ पे औंस का हिसाब होता है, हमारे यहाँ तोले का होता है। तो तोला जो है वो पाकिस्तान में 2550 रुपये तोला पर तोला, इतनी कीमत बढ़ गई है। तो अब पाकिस्तान में कीमत है, जो स्टैंडर्ड कीमत है, 3,17,350 पर तोला, और इंटरनेशनली है 3,022 यानी कि $3,022 पर आउंस, इतनी कीमत है। यानी कि ये कीमत, अच्छा ये नहीं है, ये दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। अब आज इतनी हुई है ना, पिछला जो जुमा गुजरा था 4700 रुपये बढ़ा था, आज तो 2550 में बता रहा हूं ना पर तोला। जुमे को 4700 रुपये पर तोला बढ़ा। उससे पहले 1100 रुपये, उससे ये पिछला कल जो है 1100 रुपये, और पिछला जुमा जो है वो 4700 रुपये, और आज 2550 रुपये पर तोला ये कीमत बढ़ी है। और ये कीमत क्यों बढ़ रही है? ये है असल में, ये हमारी आपके पहुंच से सोना क्यों दूर हो रहा है। हमारे आपके पहुंच से तो बहुत कुछ दूर हो रहा है, लेकिन सोना क्यों दूर हो रहा है? सोना दूर होने की बड़ी वजह ये है, वो है ट्रंप की हरकतें। मैं अक्सर एक लफ्ज़ इस्तेमाल करता होता हूँ ना कि ट्रंप के हाथ में उस तरह, क्या भला मतलब, बंदर के हाथ में उस तरह। अगर बंदर के हाथ में उस तरह आ जाए तो क्या करेगा वो? लोग कहते हैं कि शायद अपना चेहरा बिगाड़ लेगा या कहीं और किसी को कुछ कहेगा, लेकिन ज्यादातर कहते हैं कि नहीं, अपना ही चेहरा बिगाड़ेगा। लेकिन ये जो ट्रंप के हाथ में उस तरह है ना, उसने अपना चेहरा तो वो बिगाड़ रहा है, नो डाउट। अमेरिका के हालात खराब दिन ब दिन, पूरी दुनिया पे बड़ा इंपैक्ट आ रहा है। असल में ये अनसर्टेनिटी है, जिसे बेयकीनी कहते हैं। पूरी दुनिया में इस वक्त बेयकीनी है। वो टैरिफ पे टैरिफ लगा रहा है, यानी कि जो चीज़ों पर टैक्स पे टैक्स लगा रहा है। जो अमेरिका में जो चीज़ें आनी है उन पर मैं टैक्स लगाऊंगा। उसके जवाब में क्या हो रहा है? मतलब अगर चाइना जो है वो अमेरिका में चीज़ें भेज रहा है तो वो कहता है जी मैं चाइना जो चीज़ें अमेरिका में भेज रहा है उसमें मैं ज़्यादा टैक्स लगाऊंगा। चाइना कह रहा है अच्छा तो फिर मैं भी टैक्स लगाऊंगा। सेम इज़ कनाडा, जो उसका करीबी है, वहाँ से तो बहुत सारी चीज़ें आती हैं, फ्रूट आता है, अल्कोहल आती है, बिजली आती है, इवन जो कनाडा वाले उनको देते हैं तो वो उस पर टैक्स लगा रहा है, तो वो जो अपन वो लगा रहे हैं। मैक्सिको उसके साथ है, वहाँ से सब्जियाँ आती हैं उनकी सबसे ज़्यादा अमेरिका के अंदर, तो वो भी टैक्स लगा रहा है। तो इस तरह ये ममालिक एक दूसरे पे अब टैक्सों पे टैक्स लगा रहे हैं अमेरिका की वजह से। और उससे क्या हो रहा है कि मार्केट्स जो हैं, जो स्टॉक मार्केट्स हैं दुनिया की, वो धड़ाम से नीचे आ रही। अब बहुत से लोग होते हैं जो सरमायाकारी करते हैं, रोज़ाना अपना पैसा लगाते हैं, उसमें से सरमाया स्टॉक मार्केट से वहाँ से पैसा कमाते हैं। यही दुनिया का बिजनेस है और सबसे बड़ा बिजनेस है। अब जो लोग रोज़ाना स्टॉक मार्केट्स में पैसा लगा रहे थे और वहाँ से पैसा बना रहे थे, उनको पता है कि मार्केट्स तो धड़ाम से नीचे आ गई, पैसा कहाँ से आना है। तो वो अब उनको, वैसे हमारे यहाँ ना, हमारी जो ये जो कारोबारी तबका है, इसमें उनको कहते हैं घबराटिए। वो जो घबराटिए हैं, यानी कि जो फौरी तौर पे घबरा जाते हैं। वैसे कि फौरी घबराने वाली बात नहीं है, ये मुस्तकिल घबराने वाली बात है जो ट्रंप कर रहा है। लेकिन मैं आम तौर पे ये जो इस्तेलाह इस्तेमाल होती है वो होती है घबराटिए, यानी कि जिन्होंने रोज़ाना का रोज़ाना सरमाया लगाना, रोज़ाना निकालना होता है, तो वो घबरा जाते हैं, वो ये क्या हो गया। तो वो फौरी तौर पर पैसा जो है वो किसी ऐसी जगह पर लगाते हैं कि जो उनके लिए फ़ायदेमंद हो। तो वो कहते हैं कि ये जो सोना है ना, इसको कहते हैं सेफ हेवन, यानी कि महफूज जन्नत, सरमायाकारों की जन्नत, जहां से उनको फायदा मिलता है। और महफूज इसलिए कि वो उनको खतरा बहुत कम होता है। अच्छा, अब आप सोच रहे होंगे कि अगर आज सोना जो है वो 3,17,350 रुपये पर तोला है पाकिस्तान में, तो मैं सोना ले लूंगा तो कल को कम हो गया तो मुझे नुकसान हो जाएगा। वैसे कभी आपने कोई चीज कम होते देखी? कभी नहीं होती। कोई 10-11% का, 10% का मैक्सिमम को फर्क पड़ जाए, लेकिन फिर वो दोबारा ऊपर चली जाती। सोने की कीमतें एक अरसे से ऊपर ही जा रही हैं। यूं
کہیں ایسے جا کے سٹے کرتی ہے تو پھر یوں ہو جاتی ہے. اچھا اس میں نا سب سے بڑی بات میں آپ کو جو آپ کی جاننے والی وہ یہ ہے کہ بہت سے ملک جو ہیں وہ سونا بڑا خرید رہے ہیں، بڑی تعداد میں، بڑی مقدار میں. ان میں سب سے زیادہ جو سونا خریدنے والا ملک ہے اوورال وہ ہے چائنا. چائنا سب سے زیادہ سونا اکٹھا کر رہا ہے، پوری دنیا سے سونا خریدتا جا رہا ہے وہ. اب اس نے کیا کرنا ہے اس سونے کو، ابھی پوری طرح بات نہیں پتہ چلی. شنگھائی گولڈ ٹریڈ ایک واحد دنیا کی سب سے بڑا ایک ٹریڈنگ کا ادارہ جو صرف اور صرف چائنا میں ہے. وہ گولڈ کی ٹریڈ کرتا ہے اور دنیا کا سب سے بڑا ادارہ ہے وہ شنگھائی گولڈ ٹریڈ. جو چائنا ہے اس نے اپنے ریزروز میں بھی بہت زیادہ سونا رکھا اور ان کے لوگوں کے پاس بھی بہت زیادہ ہے. وہ بھی زیورات ویسے پوری دنیا میں 3 ممالک 4 ممالک یا کچھ چھوٹے موٹے اور ہیں، لیکن بڑے 4 ممالک ہی ہوں گے جہاں پہ سونا جو ہے نا وہ زیورات کی شکل میں استعمال ہوتا ہے. کچھ مڈل ایسٹ لگا لیں، ایک ملک وہ لگا لیں مڈل ایسٹ میں ہوتا ہے، لیکن سب سے زیادہ انڈیا سائز کے لحاظ سے، اور یہاں پہ زیورات پہننے کا رواج ہے انڈیا پاکستان میں. تو دوسرے نمبر پہ انڈیا، چائنا اور پاکستان، یہاں سب سے زیادہ زیورات میں استعمال ہوتا ہے. تو ہر بندے نے اپنے پاس سونا رکھا ہوتا ہے، گھروں میں سونا رکھا ہوتا ہے. لیکن زیادہ تر بینک خریدتے ہیں آج کل، چائنا کے بھی بینک خرید رہے ہیں. اب میں آپ کو بتا دوں کہ پچھلے سال بلکہ پچھلے سال کی بات میں بتاؤں گا، یہ جو جنوری گزرا ہے اس میں ازبکستان نے 8 ٹن، ازبکستان کے بینکوں نے 8 ٹن سونا خریدا ہے، اور چین نے 5 ٹن خریدا ہے، اور قازقستان نے 4 ٹن خریدا ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ازبکستان سب سے آگے ہے، پھر بھی چائنا ہی آگے ہے، اور چائنا خود سونا بھی بہت پیدا کرتا ہے. اب سونے سے ہوتا کیا کیا ہے، اس کے فوائد کیا ہیں، کیوں اکٹھا کیا جاتا ہے، کیوں خریداری ہو رہی ہے؟ ایک وجہ تو میں نے آپ کو بتا دی ہے، وہ یہ ہے کہ جو پیسے لگانے والے انویسٹر ہیں نا وہ جاتے ہیں اور وہ پیسہ لگا دیتے ہیں اس وقت جب مارکیٹ میں بڑا حالات خراب ہوں اور بے یقینی ہو، پتہ نہیں کیا ہو جانا ہے. یہ ٹرمپ کی وجہ سے یہ ہے، پتہ نہیں کیا ہو جانا ہے، کب کیا ہو جانا ہے. پھر جنگیں لگی ہوئی ہیں ادھر ادھر کی، وہ بھی معاملات خراب ہیں. دوسری جو اس کی بڑی وجہ ہوتی ہے وہ ہے زیورات کے لیے استعمال کرتے ہیں لوگ، یہ ہمارے ملکوں میں ہے. اور اس کے علاوہ اس کی بڑی اور ضرورت ہے، وہ ہے آپ کا جو سولر پینل آج کل لگ رہا ہے نا، اس میں بھی سونا استعمال ہوتا ہے. یہ جو فون ہے نا، فون ہر قسم کا فون، اس میں الیکٹرانکس جتنی ہیں، آپ کی فریج ہے، آپ کا ٹی وی ہے، آپ کی جو بھی الیکٹرانکس کی جو چیزیں ہیں، اور یہ فون ہے، اور جو بھی ہے گھڑیاں ہیں، فلاں ہیں کیمرے ہیں، ان میں اس کا سونے کی چپس جو ہیں وہ کہیں نہ کہیں اس میں گولڈ پلیٹڈ ہوتی ہیں، گولڈ پلیٹ کیا جاتا ہے یا سونا استعمال ہوتا ہے. کمپیوٹر میں بہت زیادہ سونا استعمال ہوتا ہے. اور یہ کہ یہ جو اب اے آئی آ گئی ہے نا، آرٹیفیشل ٹیکنالوجی، اس میں چپس لگتی ہیں، چپس، اس میں سونا بہت استعمال ہوتا ہے. تو چائنا جو ہے وہ چونکہ بہت تیزی کے ساتھ دنیا میں ترقی کر رہا ہے، ہر فیلڈ میں کر رہا ہے، وہ ٹیکنالوجی میں کر رہا ہے، الیکٹرانکس میں کر رہا ہے، وہ جناب اس میں اے آئی میں کر رہا ہے، تو اس کو سونے کی بہت ضرورت ہے. چپس بنا رہا ہے اور ان میں سارے، تو اس لیے وہ سب سے زیادہ سونا جو ہمیں فی الحال سمجھ آئی ہے کہ اس لیے اکٹھا کر رہا ہے. لیکن جتنا وہ سونا اکٹھا کر رہا ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ سونے کی تیسرے بڑے ذخائر جو ہیں وہ چائنا میں ہیں، جو زیر زمین ذخائر تیسرے بڑے دنیا میں. تو سونا ہی سونا ہے ادھر چائنا میں. اب وہ اس کے ساتھ مزید اور کیا کیا کرنا چاہتا ہے یہ ابھی ہمیں پتہ نہیں چلا، لیکن اس کا میں پتہ ضرور لگا کے آپ کو بتاؤں گا کہ اس کے ارادے کیا ہیں اور وہ کس طرف جا رہا ہے. تو یہ تھی اب تک کی سونے کی رپورٹ، اور مزید اس پہ جو بھی اپڈیٹ یا اس سے ریلیٹڈ ہوگی میں حاضر ہوں گا.